अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाज़ी का ये हाल था कि उन्हें अबू ज़ैफ़ान यानी मेहमानों का बाप कहा जाता था। आपके मकान के चारों दरवाज़े थे, इनसे देखते रहते आप कि कब कोई मेहमान आ जाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर है कि आपने पूरी ज़िंदगी दिन या रात का खाना मेहमान के बगैर कभी भी नहीं खाया था। जब खाने का वक्त होता और कोई साथ खाने वाला ना होता तो आप अक्सर औकात मीलों तक किसी मेहमान की तलाश में निकल जाते। अरबों में बिलअमूम और कुरैश में बिलखसूस मेहमान नवाजी की रिवायत हज़रत इब्राहीम का फैज़ान था। कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी का जिक्र फरमाया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 12 मेहमान थे। इन्हीं में हज़रत जिब्राईल, मिकाईल और ज़िफ़ाईल अलैहिस्सलाम थे। ये फरिश्ते हैं। इन्हें ज़ैफ़ इसलिए कहा गया है कि वो मेहमान की वज़ा में आते हैं, इसलिए हज़रत इब्राहीम ने उन्हें मेहमानी पेश की, या इसलिए कि हज़रत इब्राहीम के गुमान में वो मेहमान थे। अल्लाह ताला की तरफ से वही आई कि आने वाले मेहमानों की ताज़ीम कीजिए और इनमें से हर एक के लिए अलहदा भुनी हुई बकरी तैयार फरमाइए। फिर वही आई कि मेहमानों की ताज़ीम कीजिए, आपने इनके लिए ऊँट ज़िबा किया। फिर वही आई कि मेहमानों की ताज़ीम कीजिए, आप हैरान हुए। फिर समझे कि मेहमानों का इकराम कसरत ताम से नहीं बल्कि इनकी ताज़ीम ये है कि इनकी खिदमत करूं, चुनाचा इनकी खिदमत के लिए उठ खड़े हुए। फिर वही आई कि अब आपने मेहमानों की ताज़ीम की है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी का बड़ा शोहरा था। आप उस वक्त तक खाना ना खाते जब तक कोई मेहमान न आ जाता। एक बार ऐसा हुआ कि एक हफ्ता तक कोई मेहमान न आया। आप घर से इस ख्याल से निकले कि कोई मुसाफिर मिल जाएगा तो इसे मेहमान बना लाएंगे। इस तलाश में उन्हें एक कमज़ोर और नातवां बूढ़ा शख्स नज़र आया जिसका भूख से बुरा हाल था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसे अपने घर ले आए और दस्तरखान पर बड़ी इज्जत और एहतराम से बिठाया। खाना शुरू हुआ तो मुसलमानों के दस्तूर के मुताबिक मेहमान ने बिस्मिल्लाह ना कहा। पैगम्बर खुदा हैरान हुए और इस मेहमान से वजह पूछी कि इसने उम्र रसीदा होने के बावजूद बिस्मिल्लाह कहकर खाने का आगाज़ क्यों नहीं किया। बूढ़े मेहमान ने जवाब दिया, ए इब्राहीम, मैंने ऐसा इसलिए नहीं किया क्योंकि मैं मुसलमान नहीं हूँ, मैं तो आतिश परस्त हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सुना तो उन्हें दुख हुआ कि ऐसे शख्स को वो मेहमान बना कर लाए जो मुसलमान नहीं है। उन्होंने इसे दस्तरखान से उठा दिया। उसी वक्त वही नाजिल हुई कि ए इब्राहीम, हमें ये बात खूब मालूम है कि ये शख्स हमारी जगह आग को माबूद जानता है और आग की परस्तिश करता है और उसी आग से मांगता है, मगर इसके बावजूद हम तो इसे पिछले 100 साल से रिस्क भेज रहे हैं और एक तू है कि तू इसे एक वक्त का खाना न दे सका। इसे नापाक तसव्वुर किया, दस्तरखान से उठा दिया। कर्म करते वक्त ये पूछा नहीं जाता कि ये कौन है, इसका अल्लाह का बंदा होना ही काफ़ी है। और ये सुनते ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस शख्स के पीछे दौड़े और इसको वापस बुलाया। उसने कहा कि जब तक आप इसकी वजह ना बतलाएं, पहले मुझे क्यों निकाला गया और अब फिर क्यों बुला रहे हैं, मैं उस वक्त तक आपके साथ ना जाऊंगा और ना मैं आपका खाना खाऊंगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वाक़या बतला दिया। तो यही वो वाक़या है और कि वो रब जिसने ये हुक्म भेजा है बड़ा करीम है, मैं इस पर ईमान लाता हूँ। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ वो शख्स चला गया और मोमिन होकर बाकायदा उसने बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना खा लिया। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब काशाना अबू अयूब को रौनक बख्शी तो हज़रत ज़ैद बिन साबित सबसे पहला तोहफ़ा लेकर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। ये एक प्याला था जिसमें सुरीत था जो गंदम के आटे, घी और दूध से तैयार किया गया था।
میں نے پیالہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو بلایا، سب نے مل کر اسے کھایا، اور میں ابھی دروازے تک پہنچا ہی تھا کہ سعد بن عبادہ کی طرف سے ان کا ایک غلام بھرا ہوا پیالہ سر پر اٹھائے ہوئے آ پہنچا۔ یہ پیالہ کپڑے سے ڈھکا ہوا تھا۔ میں اسے دیکھ کر دروازے پر کھڑا ہو گیا اور کپڑا اٹھا کر دیکھا تو مجھے اس میں سرید نظر آئی جس کے اوپر گوشت والی ہڈیاں رکھی تھیں۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ کا غلام اس پیالے کو لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچ گیا۔ حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں ہم بنی مالک بن نجار کے محلے میں تھے۔ ہر رات 3-4 آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈیوڑی پر کھانا لے آتے، اور ان لوگوں نے اپنی باریاں مقرر کی ہوئی تھیں۔ ہر آدمی اپنی باری پر کھانا پکوا کر لے آتا، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 7 ماہ بعد 9 تعمیر شدہ ہجروں میں منتقل ہو گئے۔ اور حضرت ابو مسعود انصاری فرماتے ہیں کہ ابو شعیب نام کا ایک شخص تھا، اس کا ایک لڑکا جو گوشت فروخت کرتا تھا۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر آپ کے چہرے سے بھوک کا اندازہ کیا۔ اس نے اپنے لڑکے کو کہا جاؤ 5 آدمیوں کا کھانا تیار کرو، میرا ارادہ ہے میں 5 آدمیوں سمیت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دعوت دوں۔ اس نے کھانا تیار کر لیا، پھر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گیا اور آپ کو 5 آدمیوں سمیت کھانے کی دعوت دے دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک شخص اور بھی چل پڑا۔ جب وہ شخص دروازے پر پہنچا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شخص ہمارے ساتھ چل پڑا، اگر تم چاہو تو اس کو اجازت دے دو، اور اگر تم چاہو تو یہ شخص لوٹ جائے۔ اس نے کہا نہیں یا رسول اللہ، بلکہ میں اس کو اجازت دیتا ہوں کہ یہ بھی آپ کے ساتھ کھانا نوش کرے۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں ایک فارسی رہتا تھا، وہ شوربہ بہت اچھا بناتا تھا۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے شوربہ بنا دیا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعوت کو قبول کیا اور آپ نے اسے نوش فرمایا۔ یہ تھی ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ضیافت جو صحابہ کرام اپنی طاقت کے مطابق آپ کی خدمت میں پیش فرماتے تھے، اور کھانا چاہے ایک تھوڑی سی ہی کوئی چیز ہو لیکن ان کے دل بہت فیاض تھے اور وہ کھلے دل سے سب کو دعوت دیتے تھے۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی وہ مشرک تھا لیکن ان سمجھنے میں غلطی ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ کی تنبیہ کرنے پر آپ نے اس مہمان کو راضی کیا اور اپنے گھر لا کر اس کو کھانا کھلایا۔ اور اللہ تعالیٰ چاہے کوئی مشرک ہے، کافر ہے، ہندو ہے، مسلم ہے، وہ کسی پر بھی اپنی رحمتیں کم نہیں کرتا، اس کے لیے یہ کافی ہے کہ یہ اس کا بندہ اور ایک انسان ہے۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم انسانوں کی خدمت کر سکیں، مدد کر سکیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے اس میں سے حسب توفیق ہم دوسروں کا حصہ نکال سکیں۔ اگر ویورز آپ کو میری یہ ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔